बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं ज़फ़र इकबाल आप लोगों के साथ बहरीन से हूँ। आप मुझे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं और हमारा आईडी जो टिकटॉक का है उस पे भी आप हमें देख सकते हैं, ज़फ़र नज़ीर 69। एज़ यूजुअल हम लोग डेली बेसिस में अपने लोगों के लिए जॉब के हवाले से भी और इन्फॉर्मेशन के हवाले से भी डेली बेसिस में अपलोड करते हैं वीडियो, और ताकि अवेयरनेस के लिए अपने लोगों के लिए। आज का टॉपिक आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है और रोज़मर्रा ज़िंदगी में हर एक बंदे की ज़रूरत के मुताबिक हर बंदा चाहता है कि मेरा भी काम हो जाए। तो एतमाद की बिना पे लोगों को पैसे दिए जाते हैं और बाद में काम नहीं होता। तो टॉपिक ये है कि जो बंदे यहाँ पर विज़िटर हैं या जिनके वीज़े एक्सपायर हो जाते हैं, वो लोग हमारे हमारे ही लोगों को, जो एजेंट्स कह सकते हैं, फेक एजेंट्स कह सकते हैं, क्योंकि ये फेक एजेंट्स वो होते हैं जिनके पास कोई ऑफिसेज नहीं होते, ऐसे ही काम करते हैं, घर से काम करते हैं या ऑनलाइन काम करते हैं। किसी को जॉब के हवाले से उनको इन्फॉर्मेशन देते हैं कि हम आपको जॉब पे लगवा देंगे, वीज़ा दिलवा देंगे, और कोई बंदा 100 दिनार, कोई 150, कोई 200, कोई 250 चार्ज करते हैं। तो अगर उनका काम हो जाए तो अच्छी बात है, लेकिन काम अक्सर नहीं होते इनके। जिन्होंने चीट करना होता है या जिन्होंने फ्रॉड करना होता है, उनके पास कोई बेस नहीं है। सबसे पहले इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप किसी के पास जॉब के लिए अप्लाई भी करते हैं तो कंपनीज जो हैं वो आपसे कोई चार्जेस नहीं लेते। चार्जेस जो है ना वो कंपनी बेयर करती है। जैसे कि वीज़े की जो फ़ीस है वो कंपनी ने देनी है, कोई भी कंपनी है, कोई भी ऑफिसेज है। तो आप मेक श्योर करें, हमेशा जहाँ पे जॉब अवेलेबल है ख़ुद वहाँ पे जाकर ट्राई करें, इंटरव्यू दें, अपने पेपर, अपनी प्रोफाइल को, सीवी को लेके जाएं और ख़ुद टेबल पे बैठ के लोगों के साथ बातचीत करके डायरेक्टली बात किया करें। ये जो आप ऐसे लोगों को पेपर देते हैं जो खाली कहीं पे आप मैसेज देख लेते हैं कि क्या उसके पास जॉब अवेलेबल है या वीज़ा अवेलेबल है, और अपनी आंखें बंद करके आप लोग उनको पैसे दे देते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, कोई 100, 150, 200, 250, 350, 500 दिनार भी दे देते हैं, तो आपका वीज़ा नहीं लगता। अब मेरे पास कितने कितने भाइयों ने कॉलें की हैं, उनके पास ऑलरेडी अभी कितने 2 से 3 महीने गुजर गए हैं, कोई 4 महीने गुजर गए हैं, ना तो पैसे वापस मिल रहे हैं और ना ही उनका जो है ना उन्होंने वीज़ा चेंज किया है। वीज़े के लिए भी लालच देते हैं, नौकरी के लिए भी लालच देते हैं। तो मेहरबानी कीजिए, आप लोग इस अभी इतनी जदीद टेक्नोलॉजी, इतनी तेज़ दुनिया में इतने स्मार्ट लोग हैं, सारे लोग, अभी आप लोग के पास ऑलरेडी मोबाइल फ़ोन्स हैं। स्मार्ट फ़ोन्स के ऊपर भी आप बहुत कुछ जो है ना इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, तलाश कर सकते हैं चीज़ों के बारे में, किसी बंदे के बारे में कि आया ये बंदा कोई ऑफिस ओन करता है या नहीं, किसी ऑफिस से रिलेटेड है या नहीं, कहीं बैठता है डॉक्यूमेंट क्लियरिंग के हिसाब से, कोई एजेंट है, तो बात बनती है। उसके बाद आप उस ऑफिस को विज़िट किया करें। अगर आपको जॉब के हवाले से, वीज़े के हवाले से आपको डिस्कस करनी पड़ती है, मिलना पड़ता है, तो आप वहाँ पे जाके ख़ुद मिला करें। केसेस आए हैं मेरे पास, ब्लाइंडली लोग बेनिफिट से पैसे भेज देते हैं। 2 बार, 1 बार पाकिस्तान से भी पैसे मंगवा के उनके अकाउंट्स में डाल देते हैं। तो जब आप खुद बिना किसी पेपर वर्क के ऐसे ही ब्लाइंडली पैसे भेज देते हैं और टाइम जो दिया होता है उसमें आपका काम भी नहीं होता और पैसे आपके फंसे हुए हैं। अब जिस बंदे ने आपको मिसयूज़ करना है वो डेफिनेटली आपसे एडवांस पैसे ले रहा है, और जिस बंदे ने काम करना होता है ना वो पैसे आपसे पहले नहीं लेगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोग नोट करें। इसको बार बार मैं रिपीट करता रहता हूँ हर
اپنے ولاگ میں، اس سے پہلے بھی کافی ویڈیوز میں نے اپلوڈ کیے ہیں آپ لوگوں کے لیے. کسی بھی ایسے بندے کو ایڈوانس میں پیسے نہ دیں جو گارنٹیڈ نہیں ہے بندہ، جس کے پاس کوئی ذمہ داری نہیں ہے، جس بندے پہ آپ اعتماد نہیں کر سکتے. بہت سارے لوگ ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے، جاب کے حوالے سے بھی، جاب لگوانے کے حوالے سے بھی، لیکن کم از کم آپ ان کے پاس آفس ہونا چاہیے، کنسلٹنسی آفس ہو یا جاب پرووائڈر کا آفس ہو، کہ ہم جاب پروفیشنل جاب پرووائڈرز ہیں ان کے پاس، آپ کے پاس جو ہے نا ان کے کانٹیکٹ ہونے چاہیے، ایڈریس ہونا چاہیے جہاں پہ آپ پھر اگر کام نہیں بنتا آپ کا تو آپ وہاں پہ جا کے ان کو مل سکیں. اور خالی بینیفٹ کے اوپر آپ پیسے بھیج دیتے ہیں یا کیش کہیں آگے پیچھے رستے میں دے دیتے ہیں، یہ بالکل غلط ہے. آپ ڈاکومنٹ جب بھی کوئی کرتے ہیں پیسوں کے حوالے سے تو کوئی ڈاکومنٹ بنوایا کریں پیسوں کے لین دین میں، کہ یہ پیسے آپ کو اس لیے دیے گئے ہیں کہ ویزے کے حوالے سے یا نوکری کے حوالے سے، اس سے سائن لیں، اسٹمپ پیپر پہ سائن کروایا کریں، تاکہ آپ لوگ فیڈ بیک کے لیے، یا اگر جب کام نہیں ہوتا آپ اس بندے کے خلاف کوئی ایکشن لے سکیں، کم از کم پولیس میں جا کے رپورٹ کر سکیں، کہیں پہ بھی جا کے، یعنی آپ اس کو فالو کر سکیں. خالی موبائل نمبر کے اوپر آپ کسی بھی بندے کے بارے میں یہ تحقیق بھی نہیں کر سکتے. بندہ کل کو وہ سم بند کر دیتا ہے اور پیسے لے کے، اکثر میں نے دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ چلے جاتے ہیں یہاں سے. تو یہاں پر بہت سارے مظلوم ہی کہوں گا، بیچارے لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، پہلے تو جاب نہیں ہے، پھر پیسے کسی سے مانگتے ہیں، لون لیتے ہیں، اور ان کو بہت مشکل پیش آتی ہے. کھانے پینے کے نہیں ہیں لیکن اکٹھے کر کے ویزے کے پیسے یا نوکری کے لیے آپ دیتے ہیں. تو آپ کوشش کریں ایسا کام بالکل نہ کریں. تمام ان لوگوں تک ہمارا میسج دیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم بہت سادہ لوگ ہیں. اس دور میں بھی اتنی سادگی اچھی نہیں ہے، کم از کم آپ اپنے لوگوں کو پہچانا کریں کہ کون بندہ سچا ہے، جو بندہ کم از کم آپ کے لیے کچھ کر سکتا ہے، اس کو دیکھیں، جانچ پڑتال کریں، کم از کم انویسٹیگیٹ کیا کریں، کرنے سے پہلے پوچھ گچھ کر لیا کریں کہ آیا آپ جس آفس میں گئے ہیں وہ بندے کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو پہلے پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ان کو پیسے اگر جاب کے حوالے سے بھی ہیں، کچھ بھی ہے، تو بعد میں دیں ان کو، جیسے آپ کا کام ہوتا ہے. تو تھینک یو ویری مچ. یہ ہمارا جو میسج ہے بہت امپورٹنٹ ہے تمام لوگوں کے لیے. میں کہوں گا، دیکھیں اس میں بھی میں نام نہیں لینا چاہوں گا، بہت ساری نیشنلٹیز یہاں ہولڈر ہیں، ہر کنٹری کے لوگ ہیں جو لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. ہمارے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، اور اسی طرح دوسرے لوگ بھی بیوقوف بنا رہے ہیں. تو یہ آپ نے خود یعنی کہ اس چیز کو سمجھنا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہوشیار رکھیں، سمجھداری سے جو ہے نا وہ چیزوں کو کریں. ایسے نہیں، کسی کے ساتھ مشورہ کر لیں، ایک دوست کے ساتھ، تیسرے دوست کے ساتھ پوچھیں. اتنے آفیسز پڑے ہیں، کوئی نہ کوئی بندہ آپ کو انفارمیشن دے گا. بہت بہت شکریہ. ہمارے اس میسج کو تمام لوگوں تک جو ہے نا وہ پھیلائیں. اور بہت بہت شکریہ. ہمیں یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کا، لائک کرنے کا، اور شیئر کیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے. اور بہت بہت شکریہ. ہمارا آئی ڈی ہے جو ٹک ٹاک کا ہے، ظفر69، اور یوٹیوب ظفر اقبال بحرین. تھینک یو ویری مچ. اور مجھے فیڈ بیک دینے کے لیے، دیکھیں اکثر لوگ مجھے کال کرتے ہیں میرا نمبر کے لیے، تو آپ جو بھی ویڈیو دیکھیں گے اینڈ پہ ہمیشہ میں نے اپنا فیڈ بیک نمبر جو ہے نا وہ دیا ہوتا ہے. میں نے 36876633، یہ میرا فیڈ بیک نمبر ہے. آپ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں مجھے کیا مسئلہ ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو سجیسٹ کریں گے، ایڈوائز کریں گے، کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے جو ہے نا وہ ہم آپ کی مشکلات کو آسان کر سکیں انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.